अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम 7 से 8 और मैं हूं सिद्रा मीर। नाजरीन, कराची का माजी जितना खौफनाक रहा है उतना ही बदकिस्मत भी रहा है। ये वो शहर है जिसने दहशत, जुल्म, भत्ताखोरी, बोरी बंद लाशें, चोरी, डकैती, अगवा से लेकर कचरे की सियासत तक देखी है। तबाह बर्बादी की वो तस्वीर बना रहा कराची के जिसके सियासी ढांचे के दावेदार कई मगर वाली वारिस कोई ना बना। जिंदा लोग जल गए, JIT सर्द खाने में पड़ी रही, लोग दुहाइयां देते रहे इंसाफ की मगर इंसाफ ना मिल सका। मिलता भी कैसे? बात इल्जामात बयानात से कभी आगे बढ़ ना पाई। सब कुछ सामने था, सारे किरदार मंजर-ए-आम पर थे, फिर इतनी ताखीर क्यों? क्यों सियासी शख्सियत से लेकर पुलिस तक कत्ल-ए-आम में मुलव्विस रहे? क्यों एक गैंगस्टर को अमन का अवार्ड दिया गया? उस वक्त जो साथ खड़े थे आज वो कहते हैं हम बेबस थे। क्या इतना कहना काफी है? खा गए जो लोग इस शहर को आज वो खुद को बेगुनाह कहते हैं। इन 3 JITs में जो कुछ है काफी हद तक हम सब पहले से ही जानते हैं। फिर इसकी ताखीर की क्या वजह थी? क्या वो चीज थी जिसने वान में बैठे बड़े बड़े लोगों को परेशान किए रखा? और अब इसकी टाइमिंग्स और सियासी पॉइंट स्कोरिंग से क्यों जोड़ा जा रहा है? क्यों कोई उन लोगों से नहीं पूछता कि जिनके घर तबाह हुए कि वो इस इंसाफ से मुतमईन है भी या नहीं? बहरहाल कहानी अभी बाकी है। अभी ये देखना बाकी है कि क्या वाकई ये JIT किस्सा माजी है या फिर एक नया आगाज। सिंध हुकूमत ने सानिया बल्दिया और उज़ैर बलोच की JIT रिपोर्ट जारी कर दी। उज़ैर बलोच की JIT में पीपल्स पार्टी के किसी भी रहनुमा या आला क़यादत का नाम शामिल नहीं। रिपोर्ट के मुताबिक मुलजिम ने पीपल्स अमन कमेटी को आड़ में लेकर लियारी में अपनी रियासत कायम की। उज़ैर बलोच ने साथियों के साथ मिलकर कई अफराद की जान ली। पुलिस और रेंजर्स एहलकारों का कत्ल, थानों पर हमले, असलहा और धमाका खेज मवाद की खरीदारी में भी मुलव्विस होने का जिक्र। रिपोर्ट के मुताबिक उज़ैर बलोच ने गैर मुल्की एजेंट्स को अहम कौमी राज फराहम किए। रिपोर्ट जारी होते ही महकमा दाखिला की वेबसाइट से आर्जी तौर पर मुअत्तल। मेरी तो जिम्मेदारी भी नहीं थी, फिर भी सानहे के तीसरे दिन इस्तीफा दे दिया। JIT में ना मुझ पर इल्जाम लगा, ना भाईला ब्रदर्स ने मुझ पर उंगली उठाई। रहनुमा MQM रऊफ सिद्दीकी ने तमाम इल्जामात मुस्तरद कर दिए। कहा उनके खिलाफ गलत खबरें चली। रहमान भोला के बयान के वक्त तो मैं मदीना में था। ये दहशत गर्दी थी या सानिहा? अदालत तय करे और मुजरिमान को इबरतनाक सजा दे। 7 से 8 में रऊफ सिद्दीकी से तफसीली बात होगी। और इमरान खान JIT पर एक्शन ले, चाहे उसकी लपेट में इत्तेहादी ही क्यों ना आए। PTI रहनुमा हलीम आदिल शेख ने बड़ा मुतालबा कर दिया। समा से गुफ्तगू में फारूक सत्तार मासूम ना बने। दुनिया जानती है MQM क्या करती थी। फारूक सत्तार बेबस थे लेकिन उन्हें सब मालूम था। सानिया बल्दिया फैक्ट्री की मुश्तरका तहकीकाती टीम की रिपोर्ट भी मंजर-ए-आम पर आ गई है। JIT रिपोर्ट के मुताबिक कराची की बल्दिया फैक्ट्री का वाकया मुनज़्ज़म मनसूबाबंदी के तहत दहशत गर्दी का वाकया था। रिपोर्ट में यह कहा गया है कि 20 करोड़ रुपए भत्ता ना देने पर बल्दिया फैक्ट्री को आग लगाई गई जिसमें हम्माद सिद्दीकी और रहमान भोला का हाथ था। रिपोर्ट में यह भी इंकिशाफ किया गया है कि बल्दिया फैक्ट्री केस को रोज़े अव्वल से इस तरह चलाया गया जिससे मुलव्विस गिरोह को फायदा हो। JIT रिपोर्ट के मुताबिक दबाव के जेर असर पुलिस ने बल्दिया फैक्ट्री सानिया के केस को जानिबदाराना अंदाज में चलाया। JIT ने सानिया बल्दिया फैक्ट्री की नई FIR दर्ज करने की सिफारिश की है। बल्दिया की टेक्सटाइल फैक्ट्री में सितंबर 2012 में आतिश ज़दगी का वाकया पेश आया था जिसमें 250 से ज़ायद अफराद जिंदा जला दिए गए थे। दिसंबर 2016 में बल्दिया फैक्ट्री केस में मुलव्विस एक मुलजिम रहमान उर्फ भोला को इंटरपोल की मदद से बैंकॉक से गिरफ्तार करके कराची मुंतकिल किया गया था। अब्दुर्रहमान भोला ने अपने बयान में ये एतराफ़ किया था कि उसने हम्माद सिद्दीकी के कहने पर ही बल्दिया फैक्ट्री में आग लगाई थी। अक्टूबर 2017 में सानिया बल्दिया फैक्ट्री का मरकजी मुलजिम हम्माद सिद्दीकी दुबई से गिरफ्तार किया गया था और फैक्ट्री मालिकान भाईला ब्रादरान ने JIT और अदालत को ये बताया था कि साबिक गवर्नर इशरतुल इबाद ने साबिक CPLC चीफ अहमद चुनाई के जरिए पैगाम भिजवाया कि मामला ठंडा करना है तो वुरसा के हर एक खानदान को 5-5 लाख रुपए MQM के प्लेटफॉर्म पर जमा कराने होंगे। साबिक MNA सलमान मुजाहिद बलोच ने जेल में मुलाकात की और ये कहा कि मुझे वकील कर लें, मैं मामला ठंडा करवा दूंगा। JIT के मुताबिक MQM के सूबाई वजीर रऊफ सिद्दीकी ने मालिकान के खिलाफ FIR दर्ज करवाकर उन पर दबाव डाला और मुतासरीन में
इमदाद तकसीम के नाम पर तकरीबन 6 करोड़ रुपए लिए थे। तो रऊफ सिद्दीकी साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद, उनसे बात करते हैं। रऊफ सिद्दीकी साहब, आप पर सबसे पहले तो इल्जाम यह है कि आपने दबाव डालकर फैक्ट्री मालिकान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया, क्या आप उसका एतराफ़ करते हैं? साथ ही ये भी बताइएगा कि मुलजिम ने यह भी एतराफ़ किया था कि रऊफ सिद्दीकी और हम्माद सिद्दीकी ने केस का रुख तब्दील करने के लिए फैक्ट्री मालिकान से 5 करोड़ वसूल किए थे। क्या ये सच है? असल बात समझने की ये है कि ये 260 से ज़ायद शहीदों का मामला है जो जल के बल्दिया फैक्ट्री के अंदर शहीद हो गए, मर गए। और ये मुकदमा सिर्फ दुनिया नहीं, ये आखिरत का भी मुकदमा है। इस मुकदमे में रत्ती बराबर भी किसी ने आगे पीछे करने की कोशिश की या इसके अंदर कोई ज़्यादती की या कमी की तो वो अपना ठिकाना जहन्नुम में समझे। और दुनिया में तो खैर अल्लाह ताला की सज़ा मिलनी ही है। खुदाई फ़ैसले अपनी जगह एग्जिस्ट करते हैं। ये तो मुमकिन ही नहीं है कि इतने बेगुनाह शहीद हो जाएं और उनके ज़िम्मेदार बच जाएं। ये तो बिल्कुल क्लियर बात है। दूसरी बात यह है कि मेरा नाम ना जीआईटी में रहा, ना जीआईटी ने मुझे बुलाया, ना मेरा नाम चालान में था। मैं मदीना मुनव्वरा में था तो एक टिकट चलने शुरू हुए कि रहमान भोला का एक बयान, उसमें उसने कहा कि केस का रुख मोड़ने के लिए जो है वो 4 से 5 करोड़ रुपए हम्माद सिद्दीकी और रऊफ सिद्दीकी ने लिए थे कि केस आपका हल्का कर देंगे, कम कर देंगे। पहली बात यह है कि आग लगी, ये इतना अंधोनाक वाक़या था कि मुझ जैसा इंसान तो बर्दाश्त ही नहीं कर सकता था। मैंने तीसरे दिन इस्तीफ़ा दिया इस अदालत से। मैं इस पूरे सब कॉन्टिनेंट पाकिस्तान समेत इस पूरे सब कॉन्टिनेंट का मैं पहला वज़ीर था कि जिस पे ज़िम्मेदारी भी नहीं थी, और मैंने इस्तीफ़ा दिया इस पे। और मैंने ये अपील की और मुतालबा किया कि इसकी साफ़ शफ़ाफ तहक़ीक़ात कराई जाए और जो भी इसके ज़िम्मेदारान हैं उनको सज़ा दी जाए। एक बात। और मेरा पहले से आज की बात नहीं है, इस केस के बारे में बात नहीं है। जब मैं वज़ीर दाखिला था तब भी मेरे बयान और मेरा अमल रिकॉर्डेड है कि जो जान लेगा उसे अपनी ज़िंदगी देनी ही पड़ेगी, उससे उसकी ज़िंदगी लेनी ही पड़ेगी। जहाँ तक रहा इस अदालत में मेरे जाने का, वो मैं रज़ाकाराना तौर पे जब ये बयान मैंने तमाम टिकट्स पे देखा तो मैं मदीना से वापस आया और अपने आप को अदालत में पेश किया कि मैं हाज़िर हूँ। और इसकी इन्वेस्टिगेशन हुई, इसकी तहक़ीक़ात हुई। लेकिन मैं ये इंतहाई हसास नौइयत का, मेरी ज़िंदगी का तो बहुत ही हसास नौइयत का मामला है, इसको अदालत तक रहने दें और इंशाअल्लाह ताला अदालत इसका फैसला कर ही देगी। और जो इन्वेस्टिगेशन हुई वो भी अदालत में जमा है। रऊफ सिद्दीकी साहब, स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर के मुताबिक फैक्ट्री मालिक अरशद भायला ने भी अपने बयान में रऊफ सिद्दीकी का नाम लिया। क्या आप पहले से जानते थे इन लोगों को? जहाँ तक ये जो मालिकान हैं भायला बिरादर, इनसे मेरी कभी मुलाकात ही नहीं हुई, कभी मैं नाम से भी नहीं जानता था। जब ये केस सामने आया तो मैं इस नाम से उनको पहचानता हूँ। अभी 1 महीने 2 महीने कबल वीडियो लिंक के ज़रिए अदालत में भायला बिरादर का बयान हुआ है, उसमें भी उन्होंने बड़े वाज़ेह तौर पे कहा कि रऊफ सिद्दीकी साहब को हम मीडिया के ज़रिए जानते हैं। लेकिन मेरी कोई मुलाकातें कभी भी नहीं रहीं और ज़रूरत भी नहीं थी। और जब मैं इस्तीफ़ा दे के वजारत से अलग हो गया तो फिर अदालतों से कम कराना और ज़्यादा कराना ये सुनी सुनाई बात है और सुनी सुनाई बातों पे मुकदमे नहीं बनते हैं। लेकिन मैं ये कहूँगा कि इसके जो मुजरिम हैं वो किसी सूरत में भी बचने नहीं चाहिए, क्योंकि ये दुनिया में भी और आखिरत में भी इसका सवाल होगा। ये कोई मामूली हादसा या ये। लेकिन रऊफ सिद्दीकी साहब, मुल्जिमान के बयानात से तो ऐसा लगता है कि आप भी शरीके जुर्म थे और जीआईटी में आपका जिक्र नहीं है। ये बात थोड़ी सी अजीब नहीं लगती क्या? देखें, ये तो फैसला अदालत में अब आने ही वाला है। लेकिन असल में जो आपके सवालात ज़्यादा इस फोकस कर रहे हैं वो इसकी वजह ये है कि जब से मैंने अपने आप को अदालत में पेश किया और रज़ाकाराना तौर पे तफ्तीश में भी शामिल हुआ
اور ہر پیشی پہ چونکہ جب تک یہ کنکلوڈ نہیں ہوتا تب تک ہر پیشی میں جاتا ہوں تو میری بڑی سی تصویر لگا لی جاتی ہے اور نیچے پھر ٹکر چل رہے ہوتے ہیں. تو یہ خبر اس کی وجہ سے زیادہ ہائی لائٹ ہو رہی ہے کہ اس میں چونکہ میرا نام ہے. آپ پوری جی آئی ٹی اٹھا کے دیکھ لیجئے, اس کے اندر کہیں پر بھی مجھے نہ بلایا گیا ہے, نہ میں اس کے اندر نامزد ہوں, نہ چالان میں نامزد ہوں. یہ تو بالکل فیکٹ ہے. اور میں تو خود چاہتا ہوں کہ یہ فیصلہ ہو اور جو بھی مجرم ہو بغیر کسی رعایت کے, کسی بھی انٹرسٹ کے, ان کو سخت سے سخت ترین سزائیں ملنی چاہیے. دنیا میں تو ملیں گی, آخرت میں اور قبر میں بھی ملیں گی, یہ تو طے ہے. رؤف صدیقی صاحب, آپ نے وقت دیا, آپ کا شکریہ. اور اس وقت سانحہ بلدیہ فیکٹری میں زندہ بچ جانے والے سانحے میں ایک شخص, ایک متاثرہ شخص شہزاد ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. شہزاد, یہ ایسا واقعہ جس کا ذکر ہم آج بھی کرتے ہیں تو دل دہل جاتا ہے. آپ اس واقعے میں خوش قسمتی سے زندہ بچ گئے. 8 سال بعد جی آئی ٹی رپورٹ منظر عام پر آتی ہے. انصاف کی امید رکھتے ہیں آپ اب تک؟ جی کیوں نہیں, انشاءاللہ بالکل انصاف کی امید رکھتے ہیں اور انشاءاللہ ملے گا انصاف. اللہ سے پوری امید ہے ہمیں. اور بڑا تکلیف دہ وقت ابھی تک گزار رہے ہیں اور گزرا بھی ہے, تو ہمیں بڑی امید ہے انشاءاللہ انصاف ہوگا ہمارے ساتھ. شہزاد, آپ عدالت میں گئے ہیں, ابھی تک کوئی امداد آپ کو ملی ہے؟ جی مجھے شروع میں جو 2-2.5 لاکھ روپے کے قریب, اور وزیر اعظم تھے راجہ پرویز اشرف صاحب, وہ آئے تھے ہمارے پاس. اچھا, وہ جو انہوں نے امداد دی بس وہی تھی, اس کے علاوہ اور کوئی نہیں, کوئی امداد نہیں ہوئی ہماری. اس کے علاوہ ایم کیو ایم کی جانب سے کسی رہنما نے آپ سے رابطہ کیا داد رسی کے لیے, یا آپ کی امداد کے لیے, یا آپ سے پوچھنے کے لیے اس واقعے سے متعلق؟ نہیں, کسی نے بھی نہیں کوئی رابطہ کیا میرے ساتھ. میں تو بلکہ 2 سال تک ایڈمٹ رہا ہوں ہاسپٹل میں. اچھا, ٹیبل میں پہلے ایڈمٹ رہا ہوں, میں نے دوسری منزل سے چھلانگ لگائی ہے, ڈائریکٹ نیچے کودا ہوں میں. کھڑکی بھی میں نے توڑی ہے, اور سب سے پہلے بندہ ہی میں نکلا تھا باہر. سلائی مشین سے میں نے وہ گرل توڑی ہے, جو مشین ہم چلاتے تھے اس سے ہی میں نے گرل توڑ کے. شہزاد, اس واقعے کو یاد کرنے کو, اس کے مناظر یاد کرنے کو دل تو نہیں چاہتا, لیکن آپ اس واقعے میں خوش قسمتی سے زندہ بچ گئے. آپ اس واقعے کے عینی شاہد بھی ہیں. کیا آپ ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہیں گے, ہوا کیا تھا اور کس طرح سے آپ نے سروائیو کیا؟ بہت مشکل. میں تو ابھی بیکار بیٹھ گیا ہوں گھر پہ, میری گولا ڈلا ہوا ہے, ٹانگوں میں رات ڈلی ہوئی ہے, نہ میں ٹھیک سے چل سکتا ہوں نہ کوئی کام کر سکتا ہوں. بچے وہ میرے گھر بیٹھ گئے, تعلیم سے محروم ہو گئے. میرا اپنا ذاتی گھر تھا, اب میں کرایہ کے مکان میں رہ رہا ہوں. آپریشن کے اوپر میں نے اپنا گھر بیچ کے لگا دیا. 2 آپریشن ہوئے میرے. پہلا سیول ہاسپٹل میں ہوا گورنمنٹ کی طرف سے, تو اس کوئی 1.5-2 مہینے میں ایڈمٹ رہا ہوں. تو اس وقت مجھے بڑے ٹریڈ آ رہے تھے ہاسپٹل میں. اچھا شہزاد, آپ تو معمول کی طرح اس روز بھی کام پر گئے ہوں گے, اپنی نوکری پر گئے ہوں گے. آپ کام پر گئے, اس کے بعد ہوا کیا, آگ کب لگی, کس فلور پر لگی, جو مناظر ابھی تک آپ کے ذہن میں نقش ہیں آپ وہ شیئر کر سکتے ہیں ہمارے ساتھ؟ جی, یہ گراؤنڈ فلور سے شروع ہوئی آگ. ہم اوپر اپنے 2nd فلور پہ کام میں مصروف تھے. آدھا گھنٹہ ہی تقریباً رہ گیا تھا ہماری چھٹی میں. تو جب یہ واقعہ ہوا اور نیچے ایک دم سے کوئی پھٹنے کی آواز آئی ہے, تو لائٹ چلی گئی, اندھیرا سا چھا گیا پورے فلور پہ, کوئی نظر نہیں آ رہا تھا. تو وہ بس 5-10 منٹ کی بات ہے, دھواں بھرنے لگ گیا ہمارے فلور پہ. تو وہ بگدڑ مچ گئی کہ آگ لگ گئی بس. تو پھر ہر بندے کو اپنی جان کی پڑی ہوئی تھی, وہ تو قیامت کا منظر تھا اس وقت. اور شہزاد, آپ کے جیسے کتنے لوگ اسی طرح سے اس فیکٹری سے نکلنے کی کوشش کر رہے تھے, اپنی جان بچانے کی کوشش کر رہے تھے؟ کوئی 40-50 کے قریب بندے. میں تو ڈائریکٹ کودا ہوں, پھر میرے اوپر آ کے لوگ کودے ہیں, گرے میرے اوپر. اور پھر اس کے بعد کوئی رستے ویسے کا ہو گیا. جب تک میں تو ہاسپٹل پہنچ گیا تھا, بعد میں پھر پتہ چلا کوئی رستے کا انتظام ہوا, اس سے بھی لوگ نیچے اترے. کچھ تقریباً 40-50 کے قریب اترے ہیں اس طرح سے. باقی بیچارے اندر ہی جو ہے نا وہ. اچھا شہزاد, جب آپ ہاسپٹل میں تھے تو آپ نے یہ بتایا کہ آپ کو دھمکیاں بھی مل رہی تھی. یہ تھریٹس کون دے رہا تھا؟ کسی شخص کے اوپر آپ کو شک یا کسی کے بارے میں کوئی معلومات آپ کے پاس؟
اور میں پھر ڈر کی وجہ سے میں گاؤں چلے گیا. بقیہ علاج میں نے اپنے ڈر گاؤں کس میں سے؟ وہ دھمکی کیا مل رہی تھی آپ کو شہزاد؟ کہ اب یہ اپنی جان چاہیے تو یہاں سے چلے جاؤ, نمبر بند کر دو اپنے. اور اس طرح سے آدھی رات کو, ایک تو خود تکلیف میں تھا اور اوپر سے اس طرح کے ٹریڈ میں ہو رہے تھے, تو میں پھر آپ کو یہ دھمکی زبان بندی کے لیے دی جا رہی تھی کہ آپ کسی قسم کا کوئی سٹیٹمنٹ نہ دیں؟ کسی پر آپ کو شک ہے کہ یہ زبان بندی کس کی جانب سے کروائی جا رہی تھی؟ کون آپ کو خاموش رہنے کو کہہ رہا تھا؟ نہیں, یہ تو اللہ ہی جانتا ہے کون تھا. میں فون پہ تو نہیں, مجھے بس فون آتے تھے مجھے, تو پھر وہ ڈر گئے, سارے ہاسپٹل سے چلے گئے, میں اکیلا ہی بندہ واحد اچھا. رہ گیا تھا کیونکہ مجھے چوٹیں زیادہ لگی ہوئی تھیں. تو میرا ٹریٹمنٹ تھوڑا لمبا تھا, تو میں بھی پھر جو ہے نا میرے وہ راڈ وغیرہ جنگلہ ان وغیرہ دھمکیاں لگا میں ہوا اس تھا کالز کے ٹانگ کو, بارے میں میں شہزاد آپ اس نے سمیت ہی چلے گیا. انویسٹیگیشن کرنے والے اداروں سے رابطہ کر کے ان کو بتایا؟ پولیس کے ساتھ آپ نے شیئر کیا کہ آپ کی جان کو خطرہ ہے, آپ کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں؟ جی وہ بالکل آئے میرے سے, تفتیش کی انہوں نے, سب ان کو میں نے بتایا, ان سے بات ہوئی سارا. تو اس کے بعد پھر میں اپنے آپ کو میں نے وہ انڈر گراؤنڈ کر دیا, گاؤں چلے گیا. پھر میں نے کسی سے رابطہ نہیں رکھا کوئی تقریباً 2 سال تک. صحیح. شہزاد آپ نے وقت دیا, بہت شکریہ آپ کا, اور آپ نے جس طرح سے حالات ہمارے ساتھ شیئر کیے. ڈاکٹر فاروق ستار صاحب بھی اسٹوڈیو میں مجھے جوائن کر چکے ہیں. فاروق صاحب, سب سے پہلے تو بہت شکریہ, آپ نے ہمیں وقت دیا. بارش تھی, ٹریفک جام تھی, آپ پھر بھی پہنچنے میں کامیاب ہو گئے. ڈاکٹر صاحب, پہلا سوال آپ سے میرا یہ, ابھی چونکہ جی آئی ٹی پہلے آ رہی تھی, پھر اس کے بعد ویب سائٹ سے وہ چلی گئی, لنک ڈاؤن ہو گیا, وہ ایک الگ بات. آپ پاکستان کے قانونی اداروں پر, سیکیورٹی اداروں پر بھروسہ کرتے ہیں؟ میں پاکستان پر, آئین پاکستان پر, پاکستان کے جملہ قوانین پر اور حکومت, انتظامیہ اور ریاستی اداروں کی طرف سے ان کی مکمل عملداری پر یقین رکھتا ہوں. اور ظاہر ریاستی اداروں پر بھی میرا اعتماد ہے, لیکن میں ان اداروں میں مختلف افراد, میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ اگر میں اداروں پر اعتماد رکھتا ہوں, میں یا کوئی بھی, اچھا, تو چونکہ ہم سب کہیں نہ کہیں غلطیاں کرتے ہیں یا کہیں نہ کہیں کسی مقصد کے لیے بھی کوئی کام کرتے ہیں, تو وہ پھر کیس ٹو کیس ہی بات ہو سکتی ہے. لیکن اگر آپ نے مجموعی طور پر مجھ سے پوچھا ہے تو میرے خیال میں مجھے اس میں کوئی آر نہیں کہنے میں, یعنی کہ آپ کو بھروسہ ہے. ڈاکٹر صاحب, اسی قانون کے ماتحت سیکیورٹی ادارے یہ کہتے ہیں کہ جی آئی ٹی میں بلدیہ فیکٹری میں آگ لگی نہیں بلکہ لگائی گئی, بتا نہ دینے پر لگائی گئی, آپ کی سابقہ جماعت نے لگائی. اس بات کو مانتے ہیں آپ؟ یہ تو میں مان ہی نہیں سکتا کہ جماعت, منس الجماعت آرڈر دے کہ بھئی یہاں آپ آگ لگا دیں. اچھا, یہ میں نہیں مانتا, کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی انفرادی ایکٹ تو ہو سکتا ہے, لیکن میں نے صبح سے جتنے بھی ٹی وی پہ انٹرویو دیے, میں نے تو اس شوق کے ساتھ اظہار کیا, صدمے کے ساتھ, کہ 260 انسانی جانیں, بے گناہ معصوم عام فیکٹری میں کام کرنے والے ورکرز کے ساتھ اس طرح وحشت, بربریت اور درندگی کا مظاہرہ کر کے کوئی انہیں زندہ جلا سکتا؟ کم از کم یہ میرے فہم میں آنے والی بات نہیں ہے. اسی لیے پھر آپ نے چونکہ سوال ہی اسی طرح مجھ سے شروع کیا, ورنہ تو ہم یہ بھی بات کرتے ہیں کہ بھئی جی آئی ٹی اگر آنی تھی اور دعویٰ کیا تھا تو وہ ویب سائٹ پہ آتے ہی چلی گئی. اب سرور پہ ہے نہیں, وہ صرف اس کا اسکرین شاٹ آپ کو نظر آئے گا اگر آپ دیکھیں گے تو, لیکن وہ جی آئی ٹی تو موجود نہیں ہے ہمارے پاس ہے وہ. ہاں, تو وہ آپ کے پاس اگر آ گئی ہے تو الگ بات ہے, لیکن پبلک میں آنی تھی تو پبلک میں نہیں آئی ہے. لیکن جو لیک ہوئی ہے, جیسی بھی جی آئی ٹی ہے, میں نے تو سمپلی یہ کہا کہ جی آئی ٹی کئی معاملات پر آئی ہے, کئی سنگین نوعیت کے. یعنی کہ فاروق ستار صاحب, آپ کا یہ کہنا ہے کہ زبیر چریا, رحمان بھولا اور حماد صدیقی یہ انفرادی طور پر آپریٹ کر رہے تھے, دیکھیں ان کو کوئی آرڈر کرنے والا نہیں تھا؟ دیکھیں, میں تو صرف آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ کتنے سالوں تک میڈیا میں اس طرح ان معاملات کا کہ کبھی جی آئی ٹی بنتی ہے تو ذکر آتا ہے. رؤف صدیقی ہائی کورٹ میں پیش ہوتے ہیں, وہاں آلریڈی کیس چل رہا ہے, تو یہ بات جو ہے وہ منظر عام پر آ جاتی ہے. پھر اس کے بعد آج جی آئی ٹی آنے کا کل سے اندیا دیا مرتضی وہاب صاحب نے, تو پھر مطلب یہ کہ یہ سلسلہ شروع ہو گیا. میرا یہ کہنا ہے کہ اب اگر جی آئی ٹی آ گئی ہے ثبوت و شواہد کے ساتھ, اگر انہیں مقدمات بنا کر عدالتوں میں پیش کیا جا سکتا ہے,
एक्स वाई जेड, मैं किसी का नाम क्यों लूं? लेकिन फारूक सत्तार साहब, ये तो अब की बात, जरा तब की बात करें। आपको तब कभी भी थोड़ा सा भी शक नहीं हुआ कि आपके आसपास आपकी जमात के लोग दहशतगर्दी में मुलव्वस हैं, भत्ता लेते हैं, लोगों की जानें लेते हैं और इस तरह के दीगर मुकदमात? क्या तब आपको जरा सा भी डाउट नहीं हुआ इन पर? देखिए, मुझे तो पूरा ये यकीन है कि हर जमात में ऐसे लोग या तो इन्फिल्ट्रेट होते हैं, हर जमात में? सुने, या तो इन्फिल्ट्रेट होते हैं, या उस जमात के अंदर वो शेल्टर लेते हैं, या उस जमात के किसी भी माहौल को देख के अगर वहाँ कोई बिगाड़ है, ख़राबी है, और समझ लें कि कुछ लोग और इस तरह के किसी गलत काम में मुलव्वस है, तो बड़ी आसानी के साथ फिर ये चीज़ें जो है ना एक वबा की तरह किसी जमात में भी फैलती है। तो मैं इस बात से इनकार नहीं करूँगा कि मैं इंसानी माशरे में नहीं रहता, मेरी जमात पाकिस्तान की जमात नहीं है, हम पाकिस्तान में नहीं रहते। कराची जैसे शहर में जहाँ एहसास से महरूमी, एहसास से बेगानगी, एहसास से अदम तहफ़्फ़ुज़ एंड व्हाट नॉट, मतलब ये कि हम ये बहस 30 साल से चल रही है, इल्ज़ाम सच्चे हैं या झूठे हैं, प्रोपेगेंडा है या नहीं है। लेकिन डॉक्टर साहब, कोई एक इल्ज़ाम, मेरी ख्वाहिश, इमरान फारूक कत्ल, मजीम तारिक कत्ल केस, उसके अलावा दर्जनों भत्ते की वारदातें, इसके अलावा देखिए ना अगवा की वारदातें, कराची के अंदर अमन तबाह करने की वारदातें। मैं कभी भी जो तहकीकात होती हैं उन तहकीकात को मुस्तरद मैं नहीं कर रहा हूँ, मैंने कभी भी नहीं किया, लेकिन मेरा ये कहना है कि हर मामला मंतकी अंजाम तक पहुँचना चाहिए। और अगर झूठे मुकदमात बने थे ना दानिस्तगी में ही सही या दानिस्ता बने थे, तो जिन लोगों को 10-10 साल 15-15 साल जेल की काल कोठरियों में सड़ाया गया, उनसे भी तो किसी को माफ़ी फिर मांगनी चाहिए ना। अब अजीम अहमद तारिक के केस में जिन लोगों को भी गिरफ्तार किया गया था, इसी तरह कई और हाई प्रोफाइल केसेस थे, उनमें भी हुआ। तो मैं पाकिस्तान के अदल व इंसाफ के निज़ाम को ज़्यादा बेहतर बनाने पर यकीन रखता हूँ। मैं ये चाहता हूँ कि जो हमारी तहकीकात हो वो भी ज़्यादा साइंटिफिक बुनियाद पर हो, जो तफ्तीश हो वो इतनी सॉलिड हो, सबूत व शवाहिद के साथ हो। JIT में जो प्रिलिमिनरी फाइंडिंग्स होती हैं वो आगे बढ़ सकें और फिर अदालतों में ये जाके मामला जो हैं वो साबित हों, ताकि हम अपनी ऐसी लेगेसी को, जिसमें अगर इस तरह की बिगाड़ या खराबियां थी, तो ये हम पीछे छोड़कर अब कराची वालों का इसमें क्या कसूर, मेरी पार्टी के और कारकुनों का क्या कसूर, उन नज़रियाती लोगों का क्या कसूर जिन्होंने 30 सालों में इस शहर को, मेरी पार्टी को, मेरी पार्टी के लोगों को सब कुछ अपना दिया, निछावर किया। लेकिन अब इस शहर को तो कोई चांस मिले, 12 सालों में सब कुछ हो रहा है, लेकिन किसने एक इजाफी बूंद पानी कराची को दिया? मुझे अदालतों से फैसले आ रहे हैं ना। सौलत मिर्जा का केस आपके सामने, अदालत ने उसको फांसी दी, फैसले आ रहे हैं, आप टोटली डिनाई कैसे कर सकते हैं? कह रहा हूं, मैंने कहा जिन जहां फैसले आए हैं। हाँ। देखिए, सौलत मिर्जा को कब पार्टी से अलग किया गया था, ये पार्टी ने उसकी जो सजा थी, उस पर जो मुकदमा चला, उससे बहुत पहले बता दिया था। मतलब ये कि मुझे अगर हर केस का, लेकिन सौलत मिर्जा को भी कहीं से हिदायत मिलती होगी ना डॉक्टर साहब, इंफरादी तौर पर। तो देखिए, मैं इस वक्त उस पार्टी को डिफेंड कर रहा हूं जिसका मैं हिस्सा रहा था। अच्छा। जिसके बहुत सारे बिगाड़ और खराब। डिफेंड कर रहे हैं डॉक्टर साहब? देखिए मेरी बात, देखिए मैं डिफेंड किस चीज को कर रहा हूं, जो उनकी जायज बात है, उस नजरिए को, उस सोच को, उस फिक्र को, और एक मिडिल क्लास पढ़ा लिखा फिनोमिनन है, उसको जाया नहीं होना चाहिए। लेकिन फारूक कराची और कराची वालों के पास से पहले आपको ये एडमिट करना पड़ेगा, या आप ये एडमिट करेंगे कि ये चीजें थी। देखें, मैं नबील गबूल की तरह इमेच्योर पॉलिटिकल कारकुन नहीं हूं। आप ये मानते हैं? मेरी बात सुने, अगर मैं प्रीवी नहीं हूं, मेरे इल्म में चीजें नहीं है, तो मैं कैसे आपके कहने से एडमिट कर दूं? वहां तो मेरे मुखालिफ तलवार लेके खड़े हुए हैं, जो सियासी बात मानने में नहीं आती ना कि एक जमात में रहकर उस जमात के बारे में आपको मालूम हो। 2013 में ये प्रोपेगेंडा चल गया, MKM की कुछ अपनी हिमाकतों, गलतियों, कोताहियों के नतीजे में एक वैक्यूम कायम हुआ और लोगों ने उसे फिल करना शुरू किया। 2018 में भी यही ढोल बजाया गया। यही सारी चीजें जो आप आज बात कर रही हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि ये झूठी है, मैं नहीं कह रहा, लेकिन मैं ये कह रहा हूं, आप ये कह रहे हैं ये चीजें, मैं ये कह रहा हूं कि अगर ये आगे बढ़ रही हैं, जैसे डॉक्टर इमरान फारूक का केस था, जब उसका फैसला आया, सबसे पहले मैं आगे आया, सबसे पहले मैंने आगे आके कहा, मैंने उनकी बेवा का ट्विटर देखा, मैंने उनकी वालिदा से खुद बात की, मैंने उनका इत्मीनान देखा, फिर मैंने बरतानवी हाई कमिश्नर का स्टेटमेंट देखा कि उन्होंने सबूत व शवाहिद दिए, उन्होंने मालूमात शेयर की, तो मैंने कहा कि ये मुनासिब फैसला है और अब इसके आगे के मराहिल जो होंगे वो भी तय होंगे, अब हमें आगे बढ़ना चाहिए। डॉक्टर फारूक सत्तार साहब, लेकिन हमें तो स्पेस मिले ना। देखिए, मेरा भी तो कहना है कि मेरे जो लापता साथी हैं वो अब बाजियाब होने चाहिए, जो बेगुनाह लोग हैं उनके देखें, जो 90, देखिए
مجھے تو اس پارٹی سے خود الگ کر دیا, انہیں ڈیفینڈ کرنا چاہیے یہ بہادر آباد والوں کو آ کر, لیکن میں ایک نظریے کو ڈیفینڈ کر رہا ہوں, اچھا اس کی روح کو ڈیفینڈ کر رہا ہوں. وہ نظریہ سیاسی پروپیگنڈے میں آپ کا یہ پروگرام یا کوئی بھی ٹی وی کا پروگرام کسی کو یہ موقع نہ دے کہ اسے پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ کا وہ میدان بنا. میرا صرف یہ کہنا ہے. میرا آپ سے ایک سوال یہ ہے کہ آپ ایک سینئر سیاستدان ہیں, ایک عرصے سے آپ پاکستانی سیاست میں کام کر رہے ہیں, تھوڑا سا بڑے دل کا آپ مظاہرہ کر کے یہ بتائیں کہ بطور ایک پارٹی رکن, ایک پارٹی کارکن, جب آپ یہ کام اپنی پارٹی کے ساتھ رہ کر رہے تھے, اب آپ یہ کہتے ہیں کہ میں اس پارٹی کے نظریے کو ڈیفینڈ کر رہا ہوں, سب کچھ جانتے ہوئے آپ اب یہ کہہ رہے ہیں, آپ کی ناک کے نیچے تلے آپ ایک سینئر سیاستدان ہیں, پارٹی کے اندر اتنے سارے کام ہوتے رہے جو کھل کر اب آ رہے ہیں سامنے, یہ تو آپ کی نااہلی یا ناکامی, آپ اس چیز کا اعتراف کرتے ہیں؟ کیسے مجھے بتائے کہ ایک ریاستی اداروں کے آپ کہہ رہے ہیں نا قانون نافذ کرنے والے اداروں کا آپ رسپیکٹ کریں, تو بی آپ بھی کریں نا. پہلے میں غلط صحیح کی بات نہیں کر رہا, کسی کو ڈیفینڈ نہیں کر رہا, کسی کو بچا نہیں رہا اور کسی کو پھنسا نہیں رہا. میں تو میرٹ پہ آپ کے سامنے یہ بات کر رہا ہوں کہ جو پہلے ایک رپورٹ آئی تھی وہ بھی ریاستی اداروں نے رپورٹ بنائی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ یہ حادثہ ہے. اب آپ رسپیکٹ کر لیجئے اس رپورٹ کی, وہ GIT پہلے جو آئی تھی, پہلے جو انویسٹیگیشنز ہوئی ہیں. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ چیزیں آپ کو بھی سمجھنے میں تھوڑا سا ٹائم لگے گا. ٹھیک ہے, آپ کے پروگرام کی ایک ضرورت ہوتی ہے اور یہ چیزیں میڈیا میں آنی چاہیے. ہم کبھی میڈیا سے گھبرا کر, اللہ نہ کرے ان کے کتنے بھی سخت سوالات ہو, ہم یہاں موجود ہیں, میں اسٹوڈیو میں آ گیا, میں جواب دینے کے لیے تیار ہوں, لیکن میرا یہ کہنا ہے کہ ریاستی اداروں کا 40 سال سے آپ ایک پارٹی کے رکن رہے, آپ کی اس جماعت نے لوگوں کو مروایا, بھتہ دیا, میں ہمت کا مظاہرہ کر کے یہ کہہ رہی ہوں, بھتہ لیا لوگوں سے, آپ اس چیز کو مان نہیں رہے, آپ اس چیز کو بلکہ ڈیفینڈ کر رہے ہیں. یہ تو مجھے کہتے ہوئے بھی اچھا نہیں لگ رہا, یہ تو ایک ناکامی ہے. آپ اس چیز کا آپ دیکھیں, آپ کا یہ سوال صرف اس بات پر استدلال ہے کہ آپ یہاں بیٹھ کے ہم دونوں جج بن جائیں اور ہم یہ فیصلہ دے دیں کہ ہاں یہ MKM نے کیا, منص الجماعت کیا, پارٹی نے کیا, اور یہ پارٹی کی پالیسی رہی تشدد کی, پارٹی کا پرسکرپشن تھا. یہ میں کیسے کہوں گا؟ میں اس پارٹی کا حصہ تھا, جن چیزوں سے میں پریوی تھا جو میرے علم میں آتی تھی. میں نے سینکڑوں کارکنان, میں نے صبح بھی آپ کے پروگرام میں کہا کہ میں نے خود اپنے ہاتھوں سے دستخط کر کے ان کو الگ کیا, قانون نافذ کرنے والے اداروں کو ان کا نام دیا کہ ان سے ہمارا تعلق نہیں ہے, آگے کا ان کا عمل, پیچھے کا عمل یہ اب آپ کو لک آفٹر کرنا ہے. میری جو ذمہ داریاں تھیں میں نے پوری کی ہیں, لیکن اگر میں جج بن جاؤں, میری مخالفین کہہ رہے ہیں کہ بس یہ ثابت ہو گیا کہ یہ MKM, دیکھیں یہ کروڑوں لاکھوں لوگوں کی 35 سال کی محنت ہے, وہ اربن مڈل کلاس ایجوکیٹڈ جو سیاسی عمل ہے, جو سیکولر سیاسی عمل ہے, وہ عمل ضائع نہیں ہونا چاہیے, نظریہ ضائع نہیں ہونا چاہیے. ڈاکٹر فاروق ستار صاحب, میں اس پہ آپ سے بات کروں گی. ابھی سابق چیف CPLC احمد چنوائے صاحب ہمارے موجود ہیں. احمد چنوائے صاحب, اس GIT کی رپورٹ کے اندر آپ کا ذکر نہیں ہے, لیکن وہ جو سٹیٹمنٹ تھا عزیر بلوچ کا, جو سٹیٹمنٹ تھا ثانیہ بلدیہ کا, اس کے اندر آپ کا ذکر ہے. یہ مجھے بتائیے گا کہ عشرت العباد صاحب نے آپ تک کیا پیغام پہنچایا تھا, اور وہ کیا پیغام تھا جس کے اوپر آپ کو کام کرنے کے لیے کہا گیا تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, میں اس بات کو ٹوٹلی ڈینائی کرتا ہوں, نہ ڈاکٹر صاحب نے مجھے کوئی پیغام پہنچانے کو کہا تھا, نہ کوئی پیغام دیا تھا. اس GIT میں جو یہ ذکر ہے کہ جی میں نے یہ کہا کہ اس سائٹ کی جگہ سے آپ ہٹ جائیں, اس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ ان کے چاچا جو میرے بڑے اچھے دوست ہیں, انہوں نے کہا کہ وہاں آگ لگ گئی ہے اور ہزاروں لوگوں کا مجمع ہے اور بڑے بڑے مشتعل ہیں. تو حفظ ما تقدم, میں نے کہا کہ پہلے اپنے آپ کو سیو کریں, اس کے بعد جو ہے وہ تحقیقاتی اداروں کو جو ہے وہ ایکچوئل بات بتائیں کہ کیا وجہ تھی کہ یہ آگ لگی اور کس طرح اتنا بڑا جانی نقصان ہوا. کیا آپ کو معاملے کو ٹھنڈا کروانے کو نہیں کہا گیا تھا احمد چنوائے صاحب؟ نہیں, نہ مجھے کسی نے بات کی ہے, نہ کوئی معاملے کو ٹھنڈا کرانے کی بات کی گئی ہے. میرا وہی ان سے رابطہ ہوا تھا جس پہ میں نے ان سے کہا کہ پہلے آپ اپنا تحفظ کریں اور اس کے بعد تحقیقاتی اداروں کے سامنے پیش ہو کر اپنا جو بھی تحفظ ہے, جو بھی اپنا اسٹیٹمنٹ ہے, یا جو بھی اس کے اصل کلپریٹ ہے ان کے نشاندہی پیسوں کے لین دین کے معاملے میں بھی آپ سے کوئی بات نہیں ہوئی؟ پر وکٹم 5 لاکھ روپے, اس حوالے سے بھی کسی قسم کی کوئی گفتگو آپ کے ساتھ نہیں ہوئی؟ کبھی کوئی ایسی نہ بات کی ہے مجھ سے, نہ میں نے کبھی ان سے کوئی بات کی ہے, اور یہ مجھے نہیں پتا کہ یہ کیسے یہ بات سامنے آئی ہے. اچھا. لیکن جو GIT ہے اس میں صرف جو رپورٹ آئی ہے اس میں صرف یہی کہا گیا ہے کہ میں نے ان سے کہا تھا کہ جی اس جگہ سے چلے جائیں, اور بالکل میں ایڈمٹ کرتا ہوں میں نے کہا تھا. اس کی مین وجہ یہ ہے کہ کوئی بھی اگر میرے پاس وکٹم آئے گا اور یہ کہے گا کہ جی ہزاروں لوگوں کا مجمع جمع ہے اور مجھے اپنی جان کا خطرہ ہے, تو میں ان سے یہی کہوں گا کہ فی الحال آپ اس جگہ سے دور ہٹ جائیں.
अहमद चनाई साहब, भाईला बरादरान से कभी आपकी मुलाकात रही, कभी ताल्लुक रहा, कांटेक्ट हुआ आपका कभी उनसे? नहीं, मेरा देखिए मैं इनको जानता जरूर हूँ, ये हमारी कम्युनिटी के लोग हैं और मेरा ताल्लुक जो है वो इनके चचा से रहा है, हमेशा रहा है, आज भी है। और इन लोगों से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, न मैं जरूर जानता था कि ये इनके भतीजे हैं और ये वहाँ पे जरूर होते थे। अपना जब ये आग लगी है तो मुझे राब्ता भी इनके चचा ने किया था, इन्होंने नहीं राब्ता किया था। अहमद चनाई साहब, आपने वक्त दिया, आपका शुक्रिया। और आप ये कह रहे हैं कि किस्म की आपने कोई बात नहीं की, कोई बयान आपने नहीं दिया, कोई आपने स्टेटमेंट ऐसा नहीं दिया और ना लेन देन के बारे में आपने बात की। डॉक्टर फारूक सत्तार साहब, फाइनली मैं आपसे ये बात करना चाहूँगी, इस 35-40 साल के अरसे सियासत में MQM ने कराची को क्या दिया, कराची के फ़ायदे के लिए क्या काम किया और कराची को कितना नुकसान पहुँचाया? देखिए, ये फिर वही, आप अगर MQM को कठेरे में खड़ा करके फिर मिनसुल जमात इस GIT को लेकर के मुझे सवाल करेंगी तो आप ईमानदारी से अपनी मीडिया की जो एथिक्स है उसमें आप खुद देख लीजिए कि क्या आप ये इंसाफ करेंगी कि एक GIT अगर चंद लोगों पर इल्ज़ाम है और अगर उसकी तहकीकात आगे बढ़ी और एक GIT 5 साल के बाद पहले तो उसे छुपा कर रखा गया, आर्काइव्स में रखा गया, इसकी टाइमिंग के बारे में नहीं पता, इसके पीछे क्या मकासद होते हैं उसका भी नहीं पता, और आज आप उस GIT को लेकर अगर अपने प्रोग्राम में मुझसे ये सवाल करेंगे और 2 जुमलों में मैं उसका कोई अगर जवाब दे दूं तो आप समझते कि क्या इससे मैं इंसाफ करूंगा और आप इंसाफ करेंगी? मुझे 1 घंटे के लिए बुलाइए, मैं बताऊंगा कि हमने 35 सालों में क्या किया, इस शहर को हमने क्या किया, हमें किस तरह रोका गया, किस तरह इस शहर में जबर रहा, किस तरह हमारे मैंडेट को दिल से कबूल नहीं किया गया, उसके नतीजे में किस तरह के यहाँ रुझान आता है। डॉक्टर साहब, मैं दोपहर को भी आपको सुन रही थी, आपने कहा कि ये टाइमिंग्स बहुत कंट्रोवर्शियल हैं, आपने बाकायदा ये कहा। टाइमिंग्स के हवाले से आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? ये बहुत पहले आ जानी चाहिए थी रिपोर्ट आपके मुताबिक। देखिए, अगर बन गई थी और उसमें कोई एडिशन, डिलीशन, सब्ट्रैक्शन नहीं होनी थी तो पहले आ जाती। मतलब किसी भी GIT को लेकर ताखीर क्यों हुई, आप क्या अपनी समझते हैं? कुर्सी के नीचे रख के ऊपर, अब ये तो वो बताएंगे जिन्होंने ताखीर की, और अली जैदी बताएंगे कि जो मुतालबा करते रहे। फिर अली जैदी जो है वो गए, हमने कभी भी अली जैदी के इस मुतालबे को नाजायज और गलत नहीं कहा, हम हमेशा उसूली तौर पे उसके साथ थे कि भाई ठीक है अगर तुम, लेकिन ये अली जैदी या कोई भी अगर ये कहे कि नहीं जी, जो एक तासुर परसेप्शन बना हुआ है कि यही लोग हैं, तो मैं समझता हूं कि उसमें फिर इंसाफ के तकाजे पूरे होने चाहिए। इंसाफ के तकाजे पूरे होने चाहिए। डॉक्टर साहब, आपने वक्त दिया, आपका बहुत शुक्रिया। ना ब्रेक पर जाना है, ब्रेक से वापस आएंगे तो दीगर GITs पर भी हम बात करेंगे। उज़ैर जान बलोच की on the instructions of the PP leadership उसने क्राइम्स किए। मैं नहीं कह रहा, खुदा की कसम ये GIT कह रही है। तीनों GIT रिपोर्ट्स हम पब्लिक करें, जो शख्स कागज को देखना चाहे वो देख ले, मुताला करे और फिर इन लोगों से सवाल पूछे कि क्यों गलत बयानी करते थे। उज़ैर बलोच को अहकामात साबित सदर आसिफ अली जरदारी साहब देते थे और बड़े स्टाइल से कहते थे कि ये मैं नहीं कह रहा हूँ स्पीकर साहब, ये GIT में लिखा हुआ है। क्या उन लोगों से माफ़ी मांगे जिनके बारे में बार बार वो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में झूठे बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाते रहे। अद्दी फरियाल आती थी, फरियाल तालपुर साहिबा आती थी, शर्जील मेमन आते थे, शर्मिला फारूकी आती, सब आते थे। मैं किन किन का नाम। तो ये बड़ी अहम GIT जिसका शिद्दत से सबको इंतज़ार था और जिस GIT को लेकर काफ़ी तवक्कुआत की जा रही थी और काफ़ी सवालिया निशान इस GIT के हवाले से थे। कुछ नाम इसमें शामिल हैं, कुछ नाम नहीं हैं, ऐसी भी बातें की जा रही थी। इसी पर बात करने के लिए माहिर कानून हैदर वहीद साहब ने हमें ज्वाइन किया है। इसके साथ साथ पीपल्स पार्टी की रहनुमा नफीसा शाह साहिबा हमारे साथ मौजूद है। नफीसा शाह साहिबा, सबसे पहले तो आज पीपल्स पार्टी के लिए कहा जाए अच्छा दिन है तो गलत ना होगा। आज सुबह आसिफ अली जरदारी पर फर्द जुर्म भी आयद ना हुई और GIT में पीपल्स पार्टी का जिक्र नहीं, आसिफ जरदारी साहब का नाम नहीं, लेकिन कहा जा रहा था कि पीपल्स पार्टी को खासा नुकसान होगा इससे। तो एक अच्छा दिन है पीपल्स पार्टी के लिए। देखिए, ये अच्छा दिन और बुरे दिन की बात नहीं है, ये पस मंजर देखने की जरूरत है कि ये GIT को पब्लिक क्यों किया गया। ऑन ओथ खुदा का कसम लेकर एक MNA जो वफाकी वजीर भी हैं, उन्होंने, मुझे पता नहीं है कि क्या कोट किया, लेकिन उन्होंने एक शख्स का नाम लिया असेंबली के फ्लोर पर। अली जैदी साहब ने असेंबली के फ्लोर पर नाम लिया एक शख्स का पीपल्स पार्टी के। जी।
انہوں نے نام لیا کہ یہ JIT کہہ رہی ہے, خدا کی قسم یہ JIT کہہ رہی ہے. پھر انہوں نے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے لیے بھی کہا کہ وہ کتنا ٹیکس دے رہے ہیں. اب حقیقت جو ہے نا, جب کہتے ہیں کہ جھوٹ جو ہے 4-5 دفعہ اس کے بعد حقیقت ظاہر ہوتی ہے. اب حقیقت آپ کے ساری پاکستان کے 20 کروڑ عوام کے آگے ہے کہ اس JIT میں جو آفیشیل JIT ہے جس میں سب کے سگنیچرز ہیں, وہاں کوئی ایسی بات نہیں ہے. اب میں جو کرنے لگی ہوں بحیثیت ممبر قومی اسمبلی, میں ایک کنٹمپٹ کا نوٹس دینے لگی ہوں ان کو بحیثیت ایک ممبر. میری پریویلیج ہے, میں موشن جمع کروں گی. اسپیکر صاحب جانبدار ہیں, لیکن میں ایکسپیکٹ کروں گی کہ میرے موشن پر وہ رسپونڈ کریں اور یہ بتائیں کہ قوم کے آگے انہوں نے جھوٹ کیوں بولا, اور فریال ٹالپور صاحبہ کے حوالے سے جھوٹ بولا, آصف علی زرداری صاحب کے حوالے سے جھوٹ بولا, اور بلاول بھٹو زرداری کے حوالے سے انہوں نے جھوٹ بولا. اور ٹیکسز کی انہوں نے بات کی کہ یہ ٹیکس جو ہے, انہوں نے سال بھی کوٹ کیا کہ فلاں سال میں انہوں نے 4 لاکھ ٹیکس دیا ہے, جبکہ انہوں نے 39 لاکھ کا ٹیکس دیا ہے. اس کے برعکس اسی سال میں اطلاعات یہ ہیں, اور یہ ویریفائی کروں گی, لیکن میرے پارٹی کے جو کولیگز ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے 0 ٹیکس دیا ہے. اچھا نفیسہ شاہ صاحبہ, وہ ایک الگ معاملہ. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کا جھوٹ, سفید جھوٹ جو ہے وہ بطور پیپلز پارٹی کی ورکر اور نیشنل اسمبلی کی ممبر آپ ہونا چاہیے. آپ مجھے یہ بتا سکتی ہیں کہ آپ عزیر بلوچ کو دہشت گرد سمجھتی ہیں؟ آپ یہ کہتی ہیں وہ دہشت گرد ہے؟ دیکھیں, آفٹر دا رپورٹ کیا کہتی ہے؟ جو رپورٹ کہتی ہے ہم اس رپورٹ کے ساتھ ہیں. رپورٹ کہتی ہے کہ انہوں نے دہشت گردی کی ہے, انہوں نے لوگوں کو قتل عام مروایا ہے, تو بالکل کیوں نہیں ہے. لیکن نفیسہ شاہ صاحبہ, رپورٹ یہ بھی کہتی ہے کہ عزیر بلوچ SP اور TPO تک تعینات کرتا تھا. میری بات سنیں نا, اس وقت وزارت داخلہ پیپلز پارٹی کے پاس تھی. آپ نے مجھے بلایا ہے کہ مجھ سے سوالات کریں نا, تو میرے جواب, میں اس میں ضمنی سوال ایڈ کر رہی ہوں نفیسہ شاہ صاحبہ. جی میں آپ سے ضمنی سوال ایڈ کر رہی ہوں کہ اسی JIT میں عزیر بلوچ یہ کہتا ہے کہ SP اور TPO اس کے کہنے پر تعینات ہوتے تھے, تو یہ بھی تو ایک فیکٹ ہے نا. اس وقت وزارت داخلہ آپ کے پاس تھی, پیپلز پارٹی کے پاس تھی. دیکھیں, یہ اس وقت سوال کیا ہے؟ سوال یہ ہے کہ ایک دہشت گرد کو پکڑا کس نے؟ JIT کس نے بنائی؟ پیپلز پارٹی نے نہیں بنائی, پیپلز پارٹی کے وزیر اعلیٰ نے نہیں بنائی, پیپلز پارٹی نے امن کمیٹی کا نہیں خاتمہ کیا, پیپلز پارٹی کی حکومت نے دہشت گردی اور MQM کے جو 3 دہائیوں سے کراچی کو یرغمال بنایا تھا وہ نہیں ختم کیا. یو ہیو ٹو آسک دیٹ کوسچن. دیکھیں, جب دہشت گردی, میری بات سنیں, جب اس ملک میں دہشت گردی آئی تو ہمیں 7-8 سال لگے رسپونڈ کرنے میں, 7-8 سال لگے. ساؤتھ وزیرستان میں دہشت گردی نہیں کتنے سالوں چلی مجھے بتائیں. لیکن جب ایک سینٹیمنٹ بنتا ہے, لیکن نفیسہ شاہ صاحبہ سوال یہ بھی ہے نا کہ امن کمیٹی دہشت گرد جماعت تھی, تو اسی کے ڈنر میں میرے والد فریال صاحبہ کیا کر رہی ہیں, قائم علی شاہ صاحب کیا کر رہے ہیں, شرمیلا صاحبہ کیا کر رہی ہیں اسی ڈنر میں؟ دیکھیں, یہ ڈنر, مجھے بتائیں عزیر بلوچ کی تصویریں کس کے ساتھ نہیں ہیں؟ PTI کے لوگوں کے ساتھ نہیں ہے, دہشت گرد کا ڈنر ہے نا یہ, کے لوگوں کے ساتھ نہیں ہے. میں اپنے حلقے میں جاتی ہوں, سپورٹنگ, میں اپنے حلقے میں دن میں 20 پروگرام کرتی ہوں. میرے ساتھ لوگ سیلفیاں لیتے ہیں, مجھے کیا پتا میرے ساتھ جو سیلفی لے رہا ہے اس کا کیا بیک گراؤنڈ ہے. ہم سیاسی لوگ ہیں, لیکن جو فیکٹ ہے اس وقت وہ یہ ہے کہ JIT آپ کے آگے ہے. اس JIT میں نفیسہ شاہ صاحبہ, اگر آپ نے یہ JIT پڑھی ہے تو اسی JIT کے اندر لکھا ہے کہ ایران کی انٹیلیجنس ایجنسی کے لیے کام کرتا ہے عزیر بلوچ, اور اسی عزیر بلوچ کے ساتھ آپ کی پارٹی کے بڑے بڑے رہنما ڈنر کر رہے ہیں. دیکھیں, ڈنر کیا کر رہے ہوئے, میں نے جیسے بتایا کہ میں اپنے حلقے میں جب گھومتی ہوں مجھے کیا پتا کون کس کی تصویر کس کے ساتھ ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے اگر میں نے ایک تصویر کسی کے ساتھ یا کسی نے میرے ساتھ لے لی تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کی جو برے کام ہے اس کو میں انڈورس کرتی ہوں. یہ تو کوئی جسٹیفیکیشن. دیکھیں, آپ کے پاس ایک فیکچوئل رپورٹ آ گئی, اب اس کو مجھے بتائیں اس کو کون چیلنج کرے؟ نفیسہ صاحبہ,
ये जस्टिफिकेशन है, आप ये कह रही हैं कि लियारी में ये 9 के करीब रहनुमा ऐसे ही घूमने के लिए चले गए और फिर ऐसी एक डिनर में शिरकत कर ली? ऐसे क्या मतलब करे, इतने बड़े बड़े गैदरिंग्स होती हैं। नहीं, इसका मतलब, मेरी बात, आप प्लीज बी लॉजिकल। मैं ये कह रही हूँ कि ये JIT तश्कील दी गई इंडिपेंडेंट, उसने क्यों नहीं कहा कि फरियाल तालपुर साहब वहां गई थी तो इसलिए ये काम हुआ है? क्यों नहीं कहा? because it's all false. और क्वेश्चन इज कि एक वफाकी वजीर फ्लोर पर झूठ बोल रहा है, फिर कसम खा के झूठ बोल रहा है और वो खुद झूठा निकला है। तो आप तो मुझसे उनसे सवाल पूछे, मेरे आगे उनसे ये सवाल तो अभी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे कल, हो रहे हैं। वो उन्होंने ट्वीट किया, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे कल और लाजमी है कि इन बातों का वो जवाब देंगे। नफीसा साहिबा, हैदर वहीद साहब मेरे साथ मौजूद हैं। हैदर वहीद साहब, नफीसा साहिबा कह रही हैं कि लॉजिक पर बात करें। टीवी बयानात आपके सामने हैं, इकबाली स्टेटमेंट आपके सामने है 164 का, जिसके अंदर बाकायदा तौर पर कन्फेशन है उज़ैर बलोच का, जिसमें वो आसिफ जरदारी का, फरियाल तालपुर का नाम लेता है और इस चीज को ऑन करता है कि उन्होंने उसके मुकदमात खत्म करवाए। वो बयान आपके सामने है। JIT में जिक्र नहीं है, कानूनी पेचीदगियां इसमें बताइए मुझे। एक समरी होती है, एक मजमुआ है सारी तफ्तीश का, और ये तफ्तीश एक केस या एक FIR के हवाले से नहीं है, बल्कि बेशतर FIRs हैं, बेशतर केसेस हैं जिसमें इस JIT में उसको उनकी इन्वेस्टिगेशन की गई है और उनको समराइज किया गया है जो फाइंडिंग्स हैं इन्वेस्टिगेशन की। अब हर पर्टिकुलर केस और हर FIR में और हर उस कोर्ट में जहां ये मुकदमा चलना है, वहां पे इस JIT का रेलेवेंट हिस्सा, तफ्तीश का हिस्सा तो बनाया जा सकता है, बट ये JIT एक जनरल इन्वेस्टिगेशन के हवाले से है। जो सेक्शन 164 की रिपोर्ट का आप जिक्र कर रही हैं, वो मैजिस्ट्रेट के सामने वो बयान है जिसके हवाले से मैजिस्ट्रेट को खुद क्रॉस एग्जामिन किया जा सकता है कि उन्होंने किन सर्कमस्टांसेस में यह बयान लिया, लेकिन वैसे इसको फिर तफ्तीश का हिस्सा बना दिया जाता है। और चार्ज फ्रेम होने के बाद जब बाकायदा क्रिमिनल ट्रायल चलता है तो उसमें फिर एविडेंस लीड होती है। तो बेसिकली जो JIT है ये एक तफ्तीश है, ये कंक्लूसिव कोई चीज लाजमन नहीं है। और नफीसा शाह साहिबा ने तो फिर भी ये कह दिया कि हम JIT के साथ खड़े हैं, वो उनकी अपनी एक राय और मर्जी हो सकती है, लेकिन ये भी लाजमी नहीं है कि हम इस JIT को नेसेसरीली समझें कि ये हरफ मैं हैदर वहीद साहब आपसे समझने के लिए एक चीज ये भी पूछना चाहती हूँ कि ये JIT चलने के वक्त विटनेसेस जब जो है वो डिपोज होंगे और एविडेंस लीड होगी तो उस पे फिर फाइनल आर्गुमेंट्स हो के फैसला होगा। मैं यही आपसे समझने के लिए कानूनी पेचीदगियां ये पूछना चाहती हूँ कि ये JIT, इस JIT को मुकम्मल कहा जा सकता है या कुछ हिस्सा इसका हज़फ शुदा भी हो सकता है, कुछ कंटेंट इसका अभी सामने नहीं भी आया, ऐसा भी हो सकता है। आपको याद होगा कि नवाज शरीफ के मामले में बनने वाली JIT का वॉल्यूम 10 पब्लिक नहीं हुआ था, तो इस मामले में नेशनल सिक्योरिटी को सामने रखते हुए कुछ ऐसा ही हो सकता है? देखें, पहले तो इसमें अभी तक तो ऐसी बात सामने आई नहीं है, लेकिन ये ऐन मुमकिन है कि तफ्तीश के अमल में आगे जाके कोई नई चीज जो है वो इसका हिस्सा बनाया जा सके। लेकिन चार्ज फ्रेम होने के बाद एक दफा जब मुकदमा चलने लगेगा तो फिर नई चीजें ही जो है वो तफ्तीश में ऐड की जा सकती हैं। लेकिन आज तक की जो तफ्तीश है उसके सारे मामला जो हैं वो चार्ज फ्रेम होने तक सामने आ जाने चाहिए। आपने मुकाबला किया अगर नवाज शरीफ साहब के केस से, तो ये जो हम देख रहे हैं इस तरह के केसेस जो कब से JITs बनी हुई हैं और आगे चलते नहीं केसेस। दूसरी तरफ हम देखते थे कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहिबा के केसेस जो हैं वो 7 दिन में 6 दफा उनकी पेशी होती थी। तो मेरे ख्याल से कोई मुकाबला नहीं किया जा सकता। वो तो केस शायद किसी और ही नौयत का या किसी और ही रफ्तार से चल रहा था। ये केस तो बिल्कुल मेरे ख्याल से धक्का स्टार्ट भी नहीं है उसके मुकाबले। नहीं, मैं बस आपसे ये पूछना चाहती थी कि जब एक JIT बनती है एक मामले की, कुछ कंटेंट उसका शेयर कर दिया जाता है, ऐसा हो कि कुछ कंटेंट रोक कर रखा जाए हालात के तनाजुर में या वक्त के तनाजुर में? मुमकिन है कि तफ्तीश का कोई हिस्सा बाद में पस मंजर में सामने आए, ये हो सकता है, लेकिन उसके लिए फिर आगे जाके जब आप तफ्तीश का एक मजीद हिस्सा सामने लाएंगे तो उस हिस्से पे भी पूरी तरह से ड्यू प्रोसेस और पूरी तरह से जो ट्रायल के लवाजमात हैं वो फिर से जो है वो करने पड़ेंगे। अगर ये बहुत बाद में उस चीज को सामने लाया गया, मैं एक्सपेक्ट नहीं करूंगा कि यहाँ पे ऐसी कोई चीज है, ना अभी तक ऐसी कोई चीज बताई गई है। अगर कोई ऐसे स्टेटमेंट्स हैं जो अभी तक JIT का हिस्सा नहीं है तो ये ज़हन में रहे। हैदर भाई साहब, ये कहना क्या दुरुस्त होगा कि अभी तक की जो JIT रिपोर्ट जितना हिस्सा उसका पब्लिक हुआ है इसमें पीपल्स पार्टी को क्लीन चिट नजर आ रही है, कहना ये सही होगा क्या?
नहीं, ये कहना काबिल अज़ वक्त होगा, लेकिन क्योंकि काबिल अज़ वक्त होगा तो ये कहना सही होगा कि हैदर इस वहीद वक्त साहब, क्योंकि आपने उनके वक्त खिलाफ दिया, कुछ नहीं है, बहुत तो आप अभी शुक्रिया। कुछ नहीं कह नाज़रीन, सकते। प्रोग्राम का वक्त हो गया, आपसे मुलाकात होगी कल इस शो पर, अपना फीडबैक दीजिएगा।